अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी खिदमत में एक वीडियो सीरीज लेकर हाजिर हुआ हूँ। इस वीडियो सीरीज में हम दुनिया की हालिया तारीख में नाकाम फौजी बगावतों का जायजा लेंगे। ये सीरीज कमोबेश 10 इक़सात पर मुश्तमिल होगी और आपको तारीख के औराक से मुस्तकबिल के लिए रहनुमाई फराहम करेगी। हमारे यूट्यूब चैनल ब्राइटर साइड पर खुशामदीद। फौजी बगावत, मुदाखलत या फौजी ताकत के जरिए हुकूमत का तख्ता उलटकर गैर कानूनी या गैर आइनी तरीके से इक़्तिदार पर काबिज होना इंसानी तारीख में एक बार बार रोनुमा होने वाला वाक़या बल्कि सानहा रहा है। इनमें कई बगावतें कामयाब रहीं, जबकि बहुत सी बगावतें ऐसे नाकाम बना दी गईं कि इनमें मुलव्वस गद्दारान को निशान इबरत बनाकर तारीख के चौराहे पर लटका दिया गया और जिम्मेदारान को तबाहकुन नताइज से दो चार होना पड़ा। इस सिलसिले में हम 1961 के अलजायर में होने वाली बगावत से लेकर 2016 की तुर्की में होने वाली नाकाम बगावत की कोशिश तक और बादशाह हाल ही में श्रीलंका में अवाम की तरफ से मिलती जुलती अवामी तहरीक समेत कुछ मशहूर और बदनामे ज़माना फौजी बगावतों और गद्दारियों का जायजा लेंगे। इन इक़्सात में हम इन सियासी, इखलाकी और समाजी सियाको सबाक और वजूहात का जायजा लेंगे कि जिनकी वजह से ये बगावतें हुई, साजिश करने वालों की जानिब से इस्तेमाल किए गए हथकंडों और हिकमत अमलियों और बिल आखिर इनकी नाकाम होने की वजूहात का बगौर जायजा लेंगे। तारीख के इस अहम इल्मी सफ़र में हमारे साथ शामिल हों, क्योंकि हम नाकाम फौजी बगावतों की दिलचस्प दुनिया, इनके असबाब, हकाइक और नताइज और इनसे सीखने वाले असबाब को तलाश करके आपकी खिदमत में पेश करेंगे। नाजरीन, इस सिलसिले का पहला तारीखी वाक़या शुमाली अफ्रीका में बहरा रूम पर वाक़या एक मुल्क अल्जीरिया के एक बंदरगाही शहर अलजायर का है, जो 1961 में पेश आया। जोग्राफियाई अहमियत के लिहाज से अलजायर की एक तवील और पेचीदा तारीख है, जिस पर सदियों से मुख्तलिफ सल्तनतों और कौमों ने हुकूमत की है, जिनमें फेनिशियन यानी कदीम फनीकिया, जो कि दौरे जदीद के शाम, लुबनान और फ़लस्तीनी इलाके हैं, इनके बाशिंदों रूमी, अरब, उस्मानी और फ्रांसीसी शामिल हैं। 1842 में फ्रांसीसी कब्जा से पहले अलजायर की कोई मखसूस पहचान नहीं थी। पूरा इलाका कबीलों में बटा हुआ था जो आपस में बरसरे पेकार रहते थे। 146 कबले मसीह के लगभग रोमन सल्तनत ने यहाँ के बाज़ पहाड़ी इलाकों और सतह मुर्तफा पर कब्जा कर लिया। यहाँ से गेहूं और दूसरी पैदावार रोम मुंतकिल करने लगे। शहरों में लातीनी जुबान बड़ी हद तक मुसल्लत कर दी गई, लेकिन देहात और खास तौर पर दूर दराज के पहाड़ी इलाके बर्बर रहे। रोम पर जब ईसाई मजहब हावी हो गया तो इस वक्त अलजायर का पूरा साहिली इलाका रोमन सल्तनत का जुज़ बन चुका था। बर्बरों के मुसलसल हमलों और रोमन मकबूजात के खुद अपने अंदरूनी खलफशार की वजह से ये समाज आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया। बाद अज़ां बाज़ंतीनी सल्तनत ने इस इलाके पर दोबारा कब्जा कर लिया। 7वीं सदी ईस्वी में ये पूरा इलाका अरबों के कब्जे में आ गया और यहाँ की आबादी ने आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम कबूल कर लिया। इंतहाई दूर दराज के इलाकों के अलावा यहाँ की तमाम आबादी ने अरबी जुबान इख्तियार कर ली और अरब फातहीन के साथ घुल मिल गई। अल-मरूद और अल-मोहिद के दौरे हुक्मरानी में ये इलाके स्पेन और मराकश की अजीम सल्तनतों का जुज़ बन गए। अलबत्ता मरकजी हुकूमतें कमज़ोर हो जाती तो मकामी हुक्मरान पैदा हो जाते। 16वीं सदी के अवाइल में उस्मानी तुर्कों ने हमला करके इस इलाका को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया, लेकिन तुर्कों का इक़्तिदार साहिली इलाकों तक महदूद रहा। बहरी लुटेरों ने साहिल के कई इलाकों में अपने अड्डे कायम कर लिए और वो बहीरा रूम में आने वाले जहाज़ों को लूटा करते थे। सन 1800 तक तकरीबन पूरे इलाके ने आज़ादी हासिल कर ली। फ्रांस ने 1830 में अलजायर का साहिली इलाका हथिया लिया। अब्दुल कादिर की सरकर्दगी में पहाड़ी इलाकों में मज़ाहमत जारी रही, लेकिन धीरे धीरे ख़त्म हो गई। दूसरे मकबूजात की तरह अलजायर के इस्तेसाल का भी फ्रांसीसी साम्राज्य ने पूरा बंदोबस्त कर लिया। तंबाकू और अंगूर की काश्त का इलाका वसी किया, कई बंदरगाहें कायम की, रेलवे लाइनें बिछाईं और सड़कें तामीर की। 1950 में सहारा में तेल निकल आया, जिससे फ्रांस की दौलत में मजीद इजाफा हुआ। बहुत से फ्रांसीसी यहाँ आकर बसने लगे। आज़ादी के वक्त तक कुल आबादी का तकरीबन 10% फ्रांसीसी थे। दूसरी आलमी जंग के ज़माना में जब इत्तेहादियों ने यूरोप को नाजियों से आज़ाद करवाने के लिए हमला की तैयारी शुरू की तो अलजायर में इत्तेहादियों ने अपनी फौजी कमान कायम की। चार्ल्स डी गॉल की आर्जी हुकूमत का भी ये सदर मकाम था। दूसरी आलमी जंग के बाद जब तमाम महकूम मुल्कों में आज़ादी की लहर फूट पड़ी तो अलजायर इससे न बच सकता था। शुरू में यहाँ के बाशिंदों ने सफ़ेद फामों के बराबर शहरी और सियासी हकूक़ का मुतालबा किया तो इन्हें सख्ती से कुचल दिया गया। चनाचा नवंबर 1954 में
قومی محاذ آزادی یعنی FLN قائم ہوا اور اس نے پورے ملک میں زبردست مسلح جنگ شروع کر دی۔ الجزائر میں سفید فاموں کے ایک فوجی گروہ نے چند برس بعد اقتدار اپنے ہاتھ میں لے لیا اور آزادی بلکہ خود مختاری تک کی مخالفت شروع کر دی۔ یہاں کے انقلابیوں نے عارضی حکومت کے قیام کا اعلان کیا، سرحد پر تیونس میں اپنا ایک ہیڈ کوارٹر قائم کر دیا اور سوویت یونین سوشلسٹ ملکوں، آزاد افریقی اور ایشیائی ممالکوں کی مدد سے باقاعدہ فوج تیار کی۔ آزادی کی یہ لڑائی بڑی خونی تھی اور بڑے پیمانے پر لڑی گئی۔ تقریباً 10 لاکھ الجزائری باشندوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ سفید فام فوجیوں نے ظلم و تشدد کی انتہا کی اور آج الجزائر ایک زبردست مصروف کاروباری سرگرمیوں سے بھرپور شہر ہے جس کی آبادی 3 ملین سے زیادہ ہے۔ ایک جاندار، پر رونق اور لشکری ثقافت سے مالا مال ملک ہے جس میں ترک، عربی، بربر اور فرانسیسی اثرات شامل ہیں اور اپنے شاندار فن تعمیر کے لیے جانا جاتا ہے، جس میں انتہائی قابل ذکر قصبہ بھی شامل ہے جو یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے۔ یہ شہر اپنی پوری تاریخ میں اہم سیاسی واقعات کا مقام بھی رہا ہے، جس میں 1961 کی الجزائر کی بغاوت بھی شامل ہے، ایک ناکام فوجی بغاوت کی کوشش جس نے الجزائر کی آزادی کو فرانسیسی نو آبادیاتی حکمرانی سے روکنے کی کوشش کی۔ اس ناکام بغاوت کے ارد گرد ہونے والے واقعات نے فرانس اور الجزائر دونوں کے لیے دورس نتائج مرتب کیے اور خطے کے سیاسی منظرنامے کو تشکیل دینے میں مدد کی۔ تو آئیے دریافت کرتے ہیں کہ کیا ہوا تھا۔ جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا گیا کہ 1961 میں الجزائر ایک فرانسیسی کالونی تھا جو دہائیوں کی نو آبادیاتی حکمرانی کے بعد آزادی کا خواہاں تھا، تاہم تمام فرانسیسی فوجی رہنما آزادی دینے کے حق میں نہیں تھے۔ یہ مانتے ہوئے کہ یہ فرانسیسی استعمار یعنی سامراجی قبضے کے ٹوٹنے کا باعث بنے گا، اعلیٰ درجے کے فرانسیسی فوجی افسروں کے ایک گروپ نے، جن میں جنرل راؤل سیلان اور مالز چارلے بھی شامل تھے، انہوں نے الجزائر کی آزادی کو روکنے کے لیے بغاوت کی منصوبہ بندی کی اور اسے سر انجام بھی دی۔ ان کا خیال تھا کہ وہ الجزائر پر قبضہ کر سکتے ہیں اور پھر پیرس میں فرانسیسی حکومت پر ایک مربوط حملہ کر سکتے ہیں۔ پھر 21 اپریل 1961 کو باغی جرنیلوں اور لیڈروں نے حملہ کیا۔ انہوں نے الجزائر کے ریڈیو اسٹیشن، گورنر ہاؤس سمیت کئی اہم عمارتوں پر قبضہ کر کے ہنگامی صورتحال کا اعلان کر دیا، تاہم عوامی حمایت کی کمی کی وجہ سے بغاوت ناکام ہو گئی۔ الجزائر اور فرانسیسی فوجی اہلکاروں کی اکثریت نے فرانسیسی صدر چارلس ڈی گال اور ان کی الجزائر کو آزادی دینے کی پالیسی کی حمایت کی۔ جنرل چارلے کو گرفتار کر لیا گیا اور جنرل سیلان اسپین فرار ہو گئے، جہاں انہیں بالآخر گرفتار کر کے مقدمہ چلا کر انصاف کے کٹہرے میں لایا گیا۔ اس بغاوت کے فرانس اور الجزائر دونوں کے لیے دورس نتائج تھے۔ فرانس میں بغاوت کی کوشش نے فوج کے اندر گہرے اختلافات کو بے نقاب کیا جو الجزائر سے فرانسیسی افواج کے انخلا کا باعث بنی۔ الجزائر میں ناکام بغاوت نے تحریک آزادی کو تقویت دی اور بالآخر 1962 میں الجزائر کو آزادی حاصل ہوئی۔ نتیجہ 1961 کی الجزائر بغاوت فرانسیسی اور الجزائر کی تاریخ کا ایک اہم واقعہ تھا جس نے سیاسی منتقلی کے چیلنجز اور جمہوری اداروں کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ ناظرین، کیا آپ کو یہ صورتحال دور حاضر میں جانی پہچانی لگتی ہے؟ اس واقعے سے آپ نے کیا سبق سیکھا؟ یہ کمنٹس میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اور تاریخ میں دیگر ناکام فوجی بغاوتوں پر مزید اقساط دیکھنے کے لیے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور تاریخی فوجی بغاوت کی ناکامی کی تفصیلات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔